आमना साहबा ये फरमाइएगा कि ये जो मामला है कि ये मासूम है या नहीं है, ये अब कोर्ट में है। मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्या आप कोर्ट के अंदर इस मामले की तस्फीए तक इंतज़ार करेंगी, या आपका जहन बिल्कुल वाज़े है कि ये मासूम है, इनका ट्रायल भी नहीं होना चाहिए? गो अहेड। जी हाँ, बिल्कुल। देखिए ना, अब 4 कीमती जानें इसी ट्रायल की वजह से ज़ाया हो चुकी हैं। हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि अब मजीद ये इनकी कस्टडी में रहें, जो कि अभी इन्हें कहा गया है, सुप्रीम का बिल्कुल डायरेक्ट ऑर्डर है कि आप इनको हॉस्पिटलाइज करें और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन चीफ मिनिस्टर की कस्टडी में होने चाहिए। मगर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था, ये उनको हॉस्पिटलाइज तो किया है, मगर फैमिली से इन्होंने मुलाकात भी नहीं कराई, और अभी भी इनके ऊपर होल्ड जो है वो सीक्रेट एजेंसीज का है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की कस्टडी में नहीं है ये लोग। तो अभी भी ये खतरा मौजूद है कि इनकी जान जो है वो जा सकती है, इनका प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं होगा। और ये इसी तरह, क्योंकि पहले ये बिल्कुल फ्रेल कंडीशन में है, डेलिकेट कंडीशन में है, तो किसी भी वक्त इनमें से किसी की किडनी फेलियर हुआ हुआ है, किसी को कैंसर हुआ हुआ है। वो जो बूढ़ी माँ फौत हो गई, वो यही सदमा लेके फौत हुई है, उसको 3 हार्ट अटैक हुए। वो यही कह रही थी कि मेरे बेटों के किडनी जवाब दे चुके हैं, ये मुझे मेरे हवाले करो ताकि मैं इनका प्राइवेटली इलाज कराऊं। मैं इनको ट्रस्ट नहीं करती हूँ कि ये लोग इलाज सही करवाएंगे कि नहीं। जी आमना साहब, अगर मैं आपसे ये पूछ पाऊं कि ये तमाम जो अभी आपने बयान किया है, ये साबित करना कि इनकी ये मासूम है या नहीं है, ज़ाहिर कोर्ट के अंदर मामला है, लेकिन आपका ख्याल है कि ये मासूम है, ये तमाम इश्यूज इस वक्त पाकिस्तान के अंदर लगता यूं है कि कोर्ट और लॉ जो है वो बिल्कुल पीछे रह गया है, और मीडिया की जो डिबेट है उसने इसको टेक ओवर कर लिया है मुकम्मल तौर पर। आपके ख्याल में ये फेयर तरीका है नताइज अखज़ करने का कि मीडिया की डिबेट के जरिए ये फैसला किया जाए कि ये वाक़तन मासूम है या नहीं है? जी बिल्कुल, इसको तो आप जरूर प्रूव करते रहें, मगर देखें, इंसाफ वही होता है जो वक्त के ऊपर मिले। इसको आप जरूर प्रोसीड करवाते रहें। ये हम नहीं कहते कि जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है वो ना हो, मगर हमारी प्रायोरिटी सिर्फ ये है कि जान बचानी जो है, राइट टू लाइफ, वो आईने पाकिस्तान में भी और अदलिया भी इसको अच्छी तरह पहचानती है कि जब किसी की जान को खतरा होता है तो वो अदलिया सो मोटो भी ले सकती है। तो इस वक्त अदलिया की तरफ से हमें सो मोटो चाहिए, सो मोटो की पावर्स इस्तेमाल करते हुए वो इनको अपने घरों में हाउस अरेस्ट कर दें। फेयर इनफ। राज साहब, कस्टडी इस वक्त जो है क्या लीगल पोजीशन क्या? मैं आपको बताता हूँ लीगल पोजीशन यह जनाब कि एक्शंस इन एड ऑफ सिविल पावर रेगुलेशन 2011 कस्टडी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास है, और बेंच ने हेडेड बाय द ऑनरेबल चीफ जस्टिस बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल्ड ऑर्डर पास किया है। उन्होंने नोटिस दिया था चीफ सेक्रेटरी KPK, एडवोकेट जनरल KPK, दे वर प्रेजेंट इन द कोर्ट, और चीफ सेक्रेटरी KPK ने एश्योरेंस एक्सटेंड किया है इन वेरी क्लियर वर्ड्स, वाज़े अल्फाज में, और डायरेक्शन कोर्ट की थी कि इनकी फिजिकल कंडीशन, इनकी मेडिकल जो ट्रीटमेंट है वो प्रॉपर बोर्ड बनाए एक डॉक्टर्स का, जो इनको इनका एग्जामिनेशन करे, और हर 4 दिन के बाद रिपोर्ट इज टू बी सबमिटेड टू द रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट। इससे ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट क्या केयर एंड कॉशन एक्सरसाइज कर सकती थी? तो कस्टडी जो है, लेट मी गो। आमना साहब, आप लाइन पर है ना हमारे साथ? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी आमना साहब, ये अभी राजा साहब की आपने बात सुनी, वो कह रहे हैं कि कस्टडी जो है वो सिविलियन अथॉरिटी के पास है, और चीफ सेक्रेटरी जो है KPK के वो बेसिकली इसको हैंडल कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के सामने सबमिट भी करेंगे। तो कस्टडी है सिविलियन की, लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग मुख्तलिफ है। जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि इस तरह की ये काफ़ी वो मिले हैं, एविडेंसेस मिले हैं कि वो उनको मुलाकात नहीं करवाई जा रही ना, उसको बहुत ज़्यादा मतलब ये कि सीक्रेसी रखी जा रही है वहाँ पर। तो वो इस तरह होता है, बहुत सारे हमारे केसेस के साथ इस तरह हो गया है कि वो जैसे कि इवन अडियाला जेल में भी वो बाज़ कैदी होते हैं, मगर वो कहीं भी नोटिफाइड नहीं होते, और वो असल में इंटेलिजेंस एजेंसीज की कस्टडी में होते हैं। जब जेलों में भी ये चीज़ एक्सरसाइज हो रही है, तो जो हॉस्पिटल है वो एक मतलब सिविल जगह है, तो वहाँ पे तो बहुत इजीली इसको वो कंट्रोल कर रहे हैं। आमना साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, मैं पहले सवाल करना चाह रहा था, भूल गया, मैं माजरत ख्वाह हूँ, और अहम सवाल है मेरी नज़र में। आपके ख्याल में इंटेलिजेंस एजेंसीज
اور پاکستان کی آرمی، یہ سارا کام اتنا لمبا چوڑا رستہ جس کے اندر ان کی ہزیمت بھی ہے، ان کی ٹوپی بھی اچھل رہی ہے، کیمپین ہر کوئی ان کو لتاڑ رہا ہے، آپ کے خیال میں وہ اتنا لمبا چوڑا کام کیوں کریں گے؟ دیکھیں نا، ان کو 10 سال سے یہ لوگ وار آن ٹیرر لڑ رہے ہیں جو کہ امریکن وار ہے، اور امریکہ نے ان کو جس کو کہا کہ یہ سسپیکٹ ہے، ہمیں اس طرح کی سسپیکٹ چاہیے، ہم آپ کو ڈالرز دیں گے، اتنے بلینز آف ڈالرز ان کو دیے گئے گزشتہ 10 سالوں میں، تو یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سسپیکٹ پکڑنے ہیں اور ان کو ہینڈ اوور کرنے اور اس کے بدلے ڈالر لینے ہیں۔ لیکن اس کیس میں تو ہینڈ اوور نہیں ہوئے نا، اس کیس میں تو ہینڈ اوور نہیں ہوئے، اس کیس میں تو ہمارے پاس ہی تھے، اس میں تو ہینڈنگ اوور تو اس میں نہیں ہوئی، مگر یہ پیچھے سے کیونکہ بہت ایک لمبی گیم چلی آ رہی ہے، پریکٹس ہے، وہ اب بالکل ایک بن چکی ہے، ان کا ایک روٹین بن چکی ہے، تو اس لیے دے آر یوزڈ ٹو اٹ، انہوں نے کسی نہ کسی کو پکڑنا ہی ہے۔ اور یہ جو فیملیز تھیں، یہ جو 11 فیملیز تھیں، ان کا قصور یہ تھا کہ لال مسجد آپریشن کے بعد ان کو اریسٹ کیا گیا تھا، بلکہ پک کیا گیا تھا۔ ان کے جو ڈاکٹر نیاز ہیں، ان کا قصور یہ ہے کہ وہ ان بچیوں کی لاشیں اٹھا رہے تھے اور اپنی اسٹریچر پہ وہ اپنے ہاسپٹل میں پہنچا رہے تھے۔ جو 3 بھائی ہیں جو حافظ قرآن ہیں، ان کا قصور یہ ہے کہ وہ پبلشرز تھے قرآن کے، اور انہوں نے ایک بڑے سائنٹیفک وے میں قرآن کی پبلیکیشن کی ہے 4 کلرز میں، اور وہ پرووائڈ کرتے تھے لال مسجد کو۔ اچھا آمنہ صاحب، اسی طرح یہ سب کے سب جو ہے نا، دے آر وٹنس ٹو دی ریڈ موسٹ ٹریجڈی۔ اچھا آمنہ صاحب، اگر میں آپ سے یہ گزارش کروں کہ لال مسجد کے میرے سمیت بہت سارے صحافی دوست بھی وٹنس ہیں، لال مسجد کے اندرون خانہ تک کسی کی پہنچ نہیں تھی اگر ان کو آرمی کی طرف سے یا رینجرز کی طرف سے NOC نہیں دیا جاتا، تو ظاہر ہے وہاں پر جو کچھ ہوا اس کے عینی شاہدین صرف یہی نہیں ہے، بہت سارے لوگ ہیں۔ ایک تو یہ، دوسرا میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو اگر یہ تمام معاملہ صرف اس بات پر ہی ٹھہر گیا کہ ڈالرز لینے کے لیے ہے، تو پھر بہت سارے جو پاکستان کے اپنے شہری ہیں 36,000 کے قریب جو لقمہ اجل بنے دہشت گردی کی جنگ میں، اور جن کی ویڈیوز جاری ہوئیں، جو لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور جو فوجی شہید ہوئے، پولیس والے جو شہید ہوئے، تو آپ کے خیال میں کہ یہ ادارے جو ہیں یہ تمام کے تمام یہ قیمت پے کرنے کو تیار ہیں؟ ان کو کوئی خیال نہیں ہے اپنی عزت کا، ملک کی عزت کا کوئی خیال نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ بالکل، آپ کی بات بالکل بجا ہے۔ دیکھیں، ان کا ہم کو بھی بہت زیادہ کام ہے، ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ امریکن وار آن ٹیرر میں ہمارے فوجی بھائی شہید ہو رہے، ہمارے سیکیورٹی اہلکار شہید ہو رہے، ہماری عوام نشانہ بن رہی ہے، یعنی تینوں طرف سے ہم پس رہے ہیں، جبکہ انہوں نے جو ٹیررزم ہے، جو اصلی ٹیررزم ہو رہا ہے، جو آپ کے خیال میں مسجدوں میں، خانقاہوں میں اور اس طرح کی جگہوں میں بلاسٹ ہو رہے، اسکولوں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، وہ ایکچولی ریمنڈ ڈیوس جیسے عناصر کر رہے ہیں، بلیک واٹر کر رہا ہے، ایکزی کر رہا ہے، کوئی پاکستانی گروپ کو، یہ ڈکلیئرڈ گروپس ہیں، دیکھیں پاکستانی اعلی کار بنتے ہیں کیونکہ ولنریبل سوسائٹی ہے، ولنریبل سوسائٹی ہے، کم بیک ٹو دی ڈیبیٹ۔ ان بیچاروں کو کرائے کے قاتل کے طور پہ یہ ریمنڈ ڈیوس جیسے عناصر یوز کر رہے ہیں۔ اچھا ویسے کرائے کا آمنہ صاحب، عمومی اصول یہ ہے کہ کوئی کرائے کا قاتل بیچارہ نہیں ہوتا۔ ایک تو میرے خیال میں ہمیں اس کے اوپر بڑا واضح ہونا چاہیے، کوئی کرائے کا قاتل بیچارہ نہیں ہوتا، کرائے کا قاتل ہوتا ہے۔